अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आज आपको उस शख्सियत से मुलाकात कराना चाहता हूँ जो दो बार, एक बार 3 साल के टेन्योर में, अब दूसरी बार जो है 5 साल के टेन्योर में जो है रहबरी तालीम टीचर्स फोरम के जो है प्रेसिडेंट, कोई कैंडिडेट खड़ा नहीं हुआ है। जो लोगों के लिए अपना जीना के हित में काम करने में बहुत मजा आता है। वो एक बंदा जो है खालिद रफीक भट्ट साहब, रहबरी टीचर फोरम के जो प्रेसिडेंट बने हैं, टीचर्स के लिए जो है लड़ते हैं। हाल ही में उन्होंने जो है एक फॉर्म फिलअप किया है इलेक्शन लड़ने के लिए। उनके हमरा टीचर्स की एक बड़ी तादाद थी। अगर हम संभल जोन की बात करें, अगर हम डिस्ट्रिक्ट बांडीपुरा की बात करें, सारे टीचर्स उनके शान बुशाना खड़े थे और उन्होंने अपना फॉर्म जो है वो फिलअप किया है। और उसी हवाले से 7 जून उन्होंने जो है इलेक्शन बिना मुकाबला जो है अपनी जोली में दर्ज किया है। खालिद रफीक भट्ट साहब से बात करने की कोशिश करेंगे। भट्ट साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपका बहुत और हमारी ओर से आपको जो है मुबारकबाद कहते हैं। शुक्रिया कि आप यहाँ पे आए, अपनी मुबारकबाद दी। तो दुश्मनों के बारे में तो यही कहेंगे कि जिस ज़िंदगी में दुश्मन ना हो वो ज़िंदगी भी क्या। ज़िंदगी वो है जो हम औरों के लिए जिए, अपने लिए तो हर कोई जीता है। अल्लाह ताला ने इंसान को बनाया है और उसको अशरफुल मखलूक़ात का दर्जा दिया है और हमारे कंधों पे बहुत ज़िम्मेदारी है। इस समाज की ज़िम्मेदारी है, लोगों की ज़िम्मेदारियाँ हैं। तो बहैसियत टीचर जब मैं अपने आप पर नज़र डालता हूँ तो मेरे ऊपर इस कौम ने बहुत ज़्यादा मेरे कंधों पर बहुत ज़्यादा बोझ डाला है, तो बहुत ज़्यादा ज़िम्मेदारियाँ डाली हैं। जब मैं अपने आप को देखता हूँ तो मुझे रात भर नींद नहीं आती है, क्योंकि मैं सोचता हूँ कि मैं इस समाज को कल क्या दूँ। कौन सा डॉक्टर, कौन सा इंजीनियर, किस तरबियत से मैं उसकी परवरिश करूँ, कैसे मैं उसको आगे बढ़ाऊँ बहैसियत उस्ताद, ताकि जब कल मैं इस दुनिया से चला जाऊं मेरे पीछे वो तालिब इल्म होने चाहिए जो इस समाज के लिए राहत का सामान बने। भट्ट साहब, ये भी जानना चाहता हूँ उनसे, टीचर जो हमारे हैं काफ़ी मुश्किलात हैं उन्हें भी, चाहे ड्यूटी के हिसाब से बात करें, चाहे जो हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है उन पर जो है बाकी कामों की जिम्मेदारियाँ दी जाती है। कहाँ पर आप देख रहे हैं कि बच्चों के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है? देखिए, मेरा मानना यही है कि एक उस्ताद जो है इसके ऊपर सिर्फ पढ़ाने की जिम्मेदारियां होनी चाहिए। वैसे तो उस्ताद हम डिपार्टमेंट में आए हैं, मुझे सिर्फ पढ़ाने के लिए रखा जाए। जो हमें और असाइनमेंट्स दी जाती हैं, नॉन टीचिंग असाइनमेंट्स में जो असातिज़ा साहिबान को लगाया जाता है, तो उसे हमारा जो स्कूली निज़ाम है वो दरहम बरहम हो जाता है। अब चूँकि डिजिटल ज़माना है, डिजिटल ज़माने में बहुत से हमारे ऊपर बहुत सी जिम्मेदारियाँ आई हैं। मैंने पिछली बार भी बात की, आज भी कहना चाहता हूँ कि हमारी एक ऐप आई है जिसका नाम है आई गॉट करम योगी। इसमें हमें ट्रेनिंग्स लेनी है, इसमें हमें बहुत सी ऐसी ट्रेनिंग से जो टीचर उसका करनी है। तो इसी हवाले से टीचर उसको BLO भी लगाया गया है। अभी आप देख रहे हैं कि मरदमशुमारी हो रही है, सेंसस 2027 शुरू हुआ है, इसमें भी असातिज़ा साहिबान को लिया गया है। BLO भी उस्ताद ही, आपार पे भी उस्ताद ही, और जो भी जितने भी मामलात हैं हमारे वो तमाम उस्ताद के हवाले किए गए हैं। असातिज़ा साहिबान को मुश्किलात है, मामलात है, सरकार से गुजारिश होगी कि इन मुश्किलात को कम किया जाए और असातिज़ा साहिबान के जो पे ज़्यादा जो जिम्मेदारियाँ डाली गई हैं टीचिंग के अलावा उनको कम किया जाए। तो यहाँ पर एक बड़ी बात है, कहते हैं कि ट्रांसफ़र पॉलिसी जो है पार्ट ऑफ सर्विस है। तो आप चाहते हो या आपने डिमांड रखी है कि जो रहबरी तालीम टीचर्स हैं उनकी ट्रांसफ़र हो जाए? देखिए, ये एक ह्यूमन इशू है हमारे साथ। बार बार हमने इसके हवाले से मेमोरेंडम भी दिए हैं। जो हमारी इस वक्त की, मैं उनको आयरन लेडी कहता हूँ, वज़ीर तालीम सकीना इतू साहिबा, उनको हमने मेमोरेंडम भी दिया है ट्रांसफ़र के हवाले से। और उन्होंने एक कमेटी भी तश्कील दी थी और उन्होंने कहा था कि 3 महीने का वक्फ़ा हमें चाहिए, इस दौरान हम रहबर तालीम असातिज़ा साहिबान की ट्रांसफ़र करेंगे। जो पहाड़ पे बैठा है पिछले 20 साल से, जिस हमारी बहन की शादी हुई है किसी और ज़िला में, अब उनका सोचिए उनकी ज़िंदगी कैसे बसर हो रही है। और 20 साल से 2000 में ये स्कीम आई है, तब से लेकर आज तक एक ही स्कूल में ये उस्ताद बैठा है, अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहा है। हम कहते हैं कि चेंज इज़ द लॉ ऑफ नेचर। तो इसके हवाले से हम आपके ज़रिए हुकूमत वक्त को एक मरतबा फिर ये गुजारिश करना चाहते हैं कि जो हमारे असातिज़ा साहिबान हैं, खुसूसन रहबर तालीम टीचर्स, उनकी ट्रांसफ़र अमल में लाई जाए और बेहतर रिजल्ट्स उससे हमें मिलेंगे इंशाअल्लाह। एक ऐसा सवाल है जो हर बार जो है मोड़ लेता है, वो है आपका एग्ज़ाम, यानी कि TET टेस्ट। आप सिर्फ सिंपल शॉर्ट आंसर मुझे चाहिए, आप देना चाहते हो या नहीं? TET तो हम किसी भी सूरत में देने के लिए तैयार नहीं है। उसकी वजह यह है
کہ جب ہم ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں آئے اس وقت جو کوالیفیکیشن ہم سے مانگی گئی وہ ہم نے دی, جو سرٹیفکیٹس ہمیں پروڈیوس کرنے کو کہی گئی وہ ہم نے کی. تو اب کون سا امتحان؟ ایم اے بی ایڈ پی ایچ ڈی کرنے کے بعد اسکالر ہے ہمارے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں, جو پڑھاتے ہیں, جو لکھاتے ہیں, جنہوں نے آج تک پڑھایا ہے, کیا ان کا پڑھانا پھر فضول ہے؟ جو آج تک ہم نے پروڈکشن دی ہے اس اپنے قوم کو, کیا وہ سارے بچے ان کو نل اینڈ وائڈ کریں گے؟ کل ان سے پوچھا جائے گا کہ کن اساتذہ صاحبان نے آپ کو پڑھایا ہے, اب ان بچوں کا بھی ٹی ٹی ہوگا؟ ایسا نہیں چلتا ہے. آپ نئی ریکروٹمنٹ پالیسی کے لیے جو آپ کو نئے ریکروٹ کرنے ہیں ٹیچرز, ان کے لیے آپ ٹی ٹی لازمی کریے, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. آپ پروموشن کے لیے چاہتے ہیں کہ آپ کو پروموشن چاہیے ٹیچر کو, اس کے لیے آپ ہمیں امتحان میں بٹھانا چاہتے ہیں, ہمیں اس پہ بھی کوئی اعتراض نہیں. لیکن آپ ٹی ٹی کے نام پر ہندوستان کے 25 لاکھ اساتذہ صاحبان کو نوکریوں سے بے دخل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کے خلاف ہم بھرپور مزاحمت کریں گے, لڑیں گے, اور کسی بھی صورت میں ہم اس ٹی ٹی میں بیٹھنے کے لیے تیار نہیں. بٹ صاحب یہ بھی جاننا چاہتا ہوں آپ سے کہ ابھی تک ٹیچرز ہمارے جو ہے مشکلات جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ آپ نے کسی زون میں کسی ڈسٹرکٹ میں ابھی تک ایسی کوئی میٹنگ کی ہے جس میں ٹیچرز کو جو حوصلہ ملا ہے؟ دیکھیے, ٹیچرز کے ساتھ میری وابستگی 2003 سے ہے. 2003 سے ہم نے صرف مشکلات ہی دیکھی ہے, خصوصاً رہبر تعلیم اساتذہ صاحبان. کبھی ہمیں ایک معاملے میں الجھایا گیا, کبھی دوسرے معاملے میں الجھایا گیا. ہم چاہتے ہیں, میں اس سوسائٹی سے سوال کرنا چاہتا ہوں, میں اس گورنمنٹ سے سوال کرنا چاہتا ہوں, ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ خدا را استاد کو سکون کی زندگی دیجیے, استاد کو عزت والی زندگی دے دیجیے. ہمیں اپنے اسکولوں میں پڑھانے پر ہمیں فوکس کرنا ہے. اس کے حوالے سے ہمیں سکون چاہیے, ہمیں عزت والی زندگی چاہیے. کبھی آپ ہمیں ایک طریقے سے پریشان کرتے ہو, کبھی دوسرے طریقے سے پریشان کرتے ہو. اب رہا میٹنگز کا سوال, چونکہ 7 جون کو اعلان ہوا ہے, ابھی 21 جون کو اوتھ سرمنی ہے. انشاءاللہ میں کل سے ہی کام پہ لگا ہوں. اس حوالے سے میں نے اپنی ٹیم کو متحرک کیا ہے. آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ میٹنگز ہوں گی, ڈسٹرکٹ وائز میٹنگز ہوں گی, زونل وائز میٹنگز ہوں گی, ان میں ٹیچرز سے ملاقات ہوگی. اور یہ تمام میٹنگز جو ہوگی یہ ہماری جو سنڈے ہوتی ہے, چھٹی کا دن ہوتا ہے, اس میں کیے جائیں گے. اور ایک آنے والے وقت میں آپ سے پھر سے ملوں گا اور اس پہ ہم تفصیلاً بات چیت کریں گے کہ کیا کیا آبجیکٹیوز, کیا کیا پروگرامز ہم نے بنائے ہیں. ایک ٹیچرز کے حوالے سے, ان کی عزت نفس, ان کے وقار کے حوالے سے. دوسرا جو ہمارا ایجوکیشن سیکٹر ہے اس کے حوالے سے, ہمارے غریب بچوں کے حوالے سے, ان اسکولوں کے حوالے سے. تو یہ ایک بالکل آپ کے سامنے ایک روڈ میپ آئے گا انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. یہ تھے میرے ساتھ خالد رفیق بٹ صاحب, جنہوں نے حال ہی میں جو ہے بنا مقابل جو ہے رہبر تعلیم ٹیچرز کا جو الیکشن ہے اپنے نام کیا. اور جب خالد صاحب سے ہم نے کچھ سوالات پوچھے, انہوں نے یہی کہا کہ میرے ٹیچر کو جو ہے عزت چاہیے, میرا ٹیچر جو ہے وہ سینسس ڈیوٹی یا باقی ڈیوٹی میں اس کو نہیں لگانا چاہیے, وہ پڑھانے کے لیے, لکھانے کے لیے, سکھانے کے لیے. اور جو ہمارے بچے, انہوں نے ایک ایسا جواب دیا ہے کہ میں نے ان سے پوچھا ہے کہ جناب آپ مجھے بتائیے بچوں کے لیے آپ کیا کرنا چاہیے. انہوں نے کہا کہ میں وہ بندہ ہوں یا میرے ٹیچرز جو ہے وہ گراؤنڈ زیرو پر کام کرتے ہیں, اسکولوں میں کام کرتے ہیں, اس قوم کو میں کیا دوں. مجھے ڈاکٹرز کی ضرورت, انجینئرز کی ضرورت ہے, مجھے رہبرز کی ضرورت ہے جو میری قوم کو آگے چل کر جو سنواریں گے. مرنا تو ہر ایک کو ہے, لیکن خالد رفیق بٹ صاحب نے یہ کہا ہے کہ میرے مرنے کے بعد کوئی یہ بات کرے کہ ٹیچر نے کیا دیا ہے, ٹیچر نے کس کو. کہتے ہیں کہ جو کمار ہوتا ہے وہ برتن جب بناتے آدھے جو ہے ٹیڑھے ہو جاتے, آدھے جو سیدھے چلتے ہیں. لیکن یہاں پر بچوں کو جو تراشنا ہے, یہاں پر بچوں کو جو ہے ایجوکیشن کے نور سے, تعلیم کے نور سے جو ہے منور کرنا, یہی میرا مشن ہے, یہی میرے ٹیچرز کا مشن ہے. اور آئندہ آنے والا جو وقت ہوگا اس میں لاہ عمل ہوگا. ٹیچرز کے عزت نفس کو جو ہے برقرار رکھا جائے گا, یہی میرا مشن ہے. مجھے اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت. خدا حافظ.